बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आज पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों में पीटीआई के कारकुन इकट्ठे हुए और इमरान खान की रिहाई के लिए उन्होंने मुजाहरे किए। तमाम छोटे बड़े शहरों में इज्तिमात हुए और ख़ास तौर पर केपीके में बहुत बड़े बड़े इज्तिमात हुए। पंजाब में जो सबसे अहम डेवलपमेंट थी कि पुलिस मौजूद थी, लेकिन इसके बावजूद वर्कर इकट्ठे हुए और उन्होंने नारेबाजी की। कई जगहों पर वर्कर्स को गिरफ़्तार भी किया गया, लीडरान को गिरफ़्तार किया गया, रात भर छापे मारे गए और डराने धमकाने की कोशिश की गई। लोगों को ये बताया गया कि आपको उठा लिया जाएगा, लेकिन माजी के बरक्स जो एक चीज़ नज़र आई है, लोग निकले हैं घरों से और वर्कर्स ने झंडे भी उठाए हुए थे, इमरान खान की तस्वीर भी। और छोटे बड़े शहरों में लिया में बड़ा जुलूस निकला, खानेवाल में, विहाड़ी में, साहिवाल में, जंग में, फैसलाबाद में, लाहौर में कई जुलूस निकले। इस तरह पेशावर में कई जुलूस निकले, हंगू में, और केपी के तो छोटे बड़े शहरों में बहुत ज़्यादा ज़ाहिर है वहाँ पर पीटीआई की गवर्नमेंट भी है, पुलिस की एट्रोसिटीज़ नहीं है, लेकिन लोग वहाँ पे निकले। शदीद गर्मी थी, इसके बावजूद लोगों का इतनी तादाद में निकलना, और इन हालात में कि जब पुलिस उनको रोकने की और दबाने की कोशिश कर रही है, इट्स शोज़ कि शायद अब हालात उस तरफ बढ़ रहे हैं, क्योंकि जो नून लीग के वज़रा के बयानात हैं कि इमरान खान को 5 साल के लिए अंदर रखा जाए और उसके बाद फिर जिस तरीके से पकड़ धकड़ पर्चे, तो अब जो सब्र का पैमाना है वो लबरेज़ होता जा रहा है। और मुख्तलिफ़ जगहों पर जहाँ पर पहले लोग नहीं निकलते थे, वहाँ पर लोग इस दफ़ा निकले हैं। जो नाक़दीन है, जो नून लीग वाले हैं या वो सहाफ़ी जो पीटीआई के ख़िलाफ़ हैं, वो कहते हैं जी बड़ी तादाद में लोग नहीं निकले, इतने लोग तो निकल ही आते हैं। लेकिन पंजाब में ये पहला मौका है कि इस तरह से लोग निकले हैं। पुलिस की मौजूदगी में नारेबाज़ी हुई है। बहुत बड़े इज्तिमात कई जगहों पर नहीं हुए, दर्जनों और सैकड़ों कारकुन इकट्ठे हुए, लेकिन हर शहर में जुलूस निकला और वर्कर्स जो हैं वो बाहर आए, तो जो एक खौफ का बुत है वो हमने देखा कि वो टूट रहा है। दूसरी जानिब जो दूसरे जो मामलात हैं जिन पर अभी एक तो आज एक बड़ी इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई कि यहाँ पर वर्किंग ग्रुप जो है चीन और पाकिस्तान के बीच, उसका इजलास था और उसमें हुकूमती अकाबरीन ने शिरकत की, तमाम सियासी जमातें शरीक थीं, लेकिन सबसे अहम बात यह थी कि पीटीआई की क़यादत भी वहाँ पर मौजूद थी। सेनेटर अली ज़फ़र और रऊफ़ हसन साहब पीटीआई की कर रहे थे नुमाइंदगी, और एक ही छत तले मुस्लिम लीग नून भी थी, पीपल्स पार्टी भी थी, एमक्यूएम भी थी, फिर तहरीक इंसाफ भी थी, मौलाना फजलुर रहमान की जमात भी थी, और तमाम जमातें जो हैं वो सी पैक के हवाले से, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के हवाले से एक पेज पर थी। सबसे अहम पैगाम जो आज चाइना ने दिया, जियान लू चाऊ शायद उनके वज़ीर साहब का नाम है, उन्होंने जो आज जो वफ़द की जो डेलीगेशन की सरबराही कर रहे थे कि पाकिस्तान में अगर तरक्की करनी है, अगर इन्वेस्टमेंट करनी है, तो उसके लिए सियासी इस्तेहकाम की बहुत ज़रूरत है। ये वो बात है जो इमरान खान साहब ने आज अडयाला जेल में भी कही, जो वो अपनी तकारीर में भी कहते हैं, सोशल मीडिया पर भी कहते हैं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी उन्होंने यही बात कही थी कि सियासी इस्तेहकाम की ज़रूरत है। तो सुप्रीम कोर्ट ने उनसे कहा था कि आप मुज़ाकरात करें। अब ये जो क्रेडिट तमाम पाकिस्तान की सियासी जमातों को इकट्ठा करने का एक छत के नीचे, क्रेडिट गोज़ टू चाइनीज़ गवर्नमेंट, क्योंकि सेनेटर अली ज़फ़र ने जो पीटीआई की नुमाइंदगी कर रहे थे, उन्होंने कहा कि हम यहाँ पर चाइना की दावत पर शरीक हुए हैं। तो चाइना की ख्वाहिश थी कि तमाम सियासी जमातें इकट्ठी हों, और उसमें क्योंकि पीटीआई पर नून लीग इल्ज़ाम लगाती है कि ये 9 मई वाले हैं ये, और फिर उसके बाद गवर्नर केपी के जो हैं फैसल करीम कुंडी, वो कहते हैं जी कि ये इनसे तो मुज़ाकरात होने नहीं चाहिए, ये तो बड़े दहशतगर्द हैं और ये इनसे कोई किसी तरह जो है वो मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए। लेकिन आज
پی ٹی آئی کو بٹھانا پڑا اس کانفرنس میں، اور کیونکہ اس کے جو ان کے جو ہوسٹ تھے، ان کو جنہوں نے دعوت دی تھی، وہ چائنیز جو ڈیلیگیشن ہے، چائنیز گورنمنٹ نے پی ٹی آئی کو بھی بلایا، اور بالکل پہلے تو جو جوائنٹ کمیونیکے آیا تھا شہباز شریف صاحب کا دورے کے بعد چائنا کے، اس میں انہوں نے ٹاپ پریورٹی کی بجائے پاکستان کے ساتھ تعلقات کو پریورٹی لکھا تھا، اور اس کے ساتھ ہی یہ بات مینشن تھی کہ سیاسی استحکام ہونا چاہیے۔ تو آج باقاعدہ یہ جو سیمینار ہے، یہ جو آپس میں ورکنگ گروپ کی میٹنگ ہے، اس میں کھل کر چائنا نے کہا ہے کہ پاکستان میں سیاسی استحکام ہونا چاہیے، پاکستان کی ترقی کے لیے، یہاں پر سرمایہ کاری کے لیے سیاسی استحکام بہت ضروری ہے۔ اگر سیاسی استحکام نہیں ہوگا تو سرمایہ کاری مشکل ہو جائے گی۔ اور پھر اس کے بعد آرمی چیف سے بھی ملاقات ہوئی چینی ڈیلیگیشن کی، اور وہاں پر بھی کم و بیش اسی طرح کی گفتگو تھی۔ تو ایک بڑا میسج آئی ایم ایف اس سے پہلے یہ میسج دے چکا ہے، لیکن اب جو پاکستان کا انتہائی قریبی دوست ہے چائنا، اور جو پاکستان کے مستقبل کے لیے جو سی پیک ایک پیوٹ کی حیثیت رکھتا ہے، ریجنل جو کوآپریشن ہے، چائنا نے کھل کر اس بات کا اظہار کیا۔ احسن اقبال صاحب نے یہ بڑی کوشش کی کہ ہم سیکورٹی دے رہے ہیں ورکرز کو، چائنیز جو ورکرز ہیں، اور ان کو جو یہاں پر ہم سب کچھ کریں گے۔ اسحاق ڈار نے بھی کہا کہ دیکھیں یہ تمام جماعتیں جو ہیں وہ اس پر متفق ہیں۔ بہت کوشش کی انہوں نے، لیکن جو ان کے اترے ہوئے چہرے تھے وہ بتا رہے تھے کہ جو چائنیز میسج ہے وہ اتنا لاؤڈ ہے، اتنا اسٹرانگ ورڈڈ ہے، کہ جس میں انہوں نے بالکل کھل کر کہا ہے کہ سیاسی جماعتوں کہ سیاسی استحکام ہونا بہت ضروری ہے۔ اب دوسری جانب ایک اور بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، قاضی فائز عیسیٰ صاحب ایک بڑے کڑے امتحان میں چلے گئے ہیں، اس لیے کہ ملک شہزاد صاحب جو لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے، اور سرگودا کے جو انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ہیں، انہوں نے کیونکہ خط لکھا جس میں انہوں نے ایجنسیاں ان کو جس طرح ڈرا دھمکا رہی تھیں، وہ پوری کہانی ملک شہزاد صاحب کو انہوں نے بیان کی لاہور ہائی کورٹ کے چیف جج کو، تو چیف جسٹس صاحب نے وہ خط سپریم کورٹ میں بھیج دیا۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے سامنے اب وہ خط آئے گا۔ آج تک قاضی فائز عیسیٰ صاحب یہی کہتے رہے ہیں کہ جب سے میں بنا ہوں چیف جسٹس کوئی مداخلت نہیں ہوئی کہیں پر بھی، کسی نے مجھے کوئی شکایت نہیں کی، لیکن اب ملک شہزاد صاحب لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے جو انسداد دہشت گردی سرگودا کی عدالت کے جج عباس صاحب کا جو خط ہے وہ ان کو بھیج دیا ہے۔ اب یہ ایک بڑا ٹیسٹ ہوگا قاضی فائز عیسیٰ کا، ان کے ساتھی ججز کا، کہ کیا وہ اس کو اوپن کورٹ میں سنتے ہیں، کیا اس کا کریں گے۔ اور یہ جو وہ بات کہتے تھے کہ جی میرے موجودگی میں میرے سامنے کبھی کچھ نہیں ہوا، اور جب سے میں ہوں کوئی مداخلت نہیں ہوئی، اب سرگودا کا ایک جج یہ بتا رہا ہے کہ کیسے مداخلت ہوئی، کیسے ڈرانے دھمکانے کی کوشش کی گئی، کیسے عدالتوں میں ان کی راستے بند کیے گئے، سائلین کو نہیں آنے دیا گیا، میٹر توڑے گئے، ان کو نتائج کی ورسٹ نتائج کی دھمکیاں دی گئیں، لیکن انہوں نے کہا کہ کوئی مجھے پرواہ نہیں ہے۔ سو ویری انٹرسٹنگ سینیریو۔ تو اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک، انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔